अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी अखलाक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औरत का वाकया बताएंगे जिसने घर में सांप पाल रखा था और वो सांप हर रोज उसके पास सोता था, मगर फिर उसके साथ ऐसा हुआ कि कोई इंसान सोच भी नहीं सकता। और इसके अलावा एक शख्स का वाकया सुनाएंगे जिसकी नमाज के दौरान सांप उसके सामने आ बैठा और फिर क्या हुआ। ये सब जानने के लिए आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना होगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से खत्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ किए हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, एक खातून ने सांप पाल रखा था जिससे वो बेहद प्यार करती थी। सांप तकरीबन 7 फुट लंबा था जिसने अचानक एक दिन खाना पीना बंद कर दिया। खातून ने कई हफ्तों तक सांप को खाना खिलाने की कोशिश जारी रखी, लेकिन वो नाकाम रही, जिस पर खातून अपने पालतू सांप को डॉक्टर के पास ले गई। खातून ने डॉक्टर को तमाम सूरत हाल से आगाह किया, जिस पर डॉक्टर ने सवाल किया कि क्या हर रात सांप आपके साथ सोता था। खातून ने जवाब दिया, जी हाँ। डॉक्टर ने फिर सवाल किया, जब से इसने खाना पीना छोड़ा है क्या ये आपके जिस्म के बेहद करीब लेटकर अपने जिस्म को अकड़ाता था। जिस पर खातून ने जवाब दिया, जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है और मुझे इंतहा अफसोस है कि मैं अपने सांप को बेहतर महसूस कराने के लिए इसकी कोई मदद नहीं कर पा रही हूँ। डॉक्टर ने खातून का जवाब सुनने के बाद कहा, मोहतरमा, आपका सांप बीमार नहीं है बल्कि ये आपको खाने की तैयारी कर रहा है। सांप आपकी जिसामत का रोजाना अंदाजा लगाता रहा है और इसने खाना पीना इसलिए बंद कर दिया है ताकि आपको खाने के लिए वो जगह बना सके। खातून डॉक्टर की ये बात सुनकर हैरान हो गई। दोस्तों, इस वाक्य से ये नतीजा भी अक्स होता है कि आपने सुना होगा कि सांप कभी दोस्त नहीं होता, और ये मुहावरा भी आपने सुना होगा कि आस्तीन का सांप कि फला आस्तीन का सांप है। इसी तरह हमें भी अपने इर्द गिर्द मौजूद सांपों को पहचानना है जो कि आपके निहायत करीब हैं और आपके साथ आपके बेड पर सोते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि वो आपके बारे में अच्छे ख्यालात रखते हैं। जरूरी नहीं कि आपके आसपास फिरने वाले लोग, आपके साथ खाने पीने और उठने बैठने वाले तमाम लोग आपके हमदर्द हैं। बस आपने उनको पहचानना है कि इनमें सांप की फितरत वाला कौन है। और अब आपको एक नमाजी का वाकया सुनाते हैं। दोस्तों, आप जानते होंगे कि इंडोनेशिया का ज्यादातर हिस्सा जंगलों में घिरा हुआ है और जहां जंगल हो वहां सांप, बिच्छू और तरह तरह के जानवर पाए जाते हैं। एक शख्स जो जगार्ता में रहता था, नेक साले और नमाज रोजे का पाबंद था। एक दिन वो जगार्ता में मस्जिद के इमाम के पास आया और कहने लगा कि मैं एक उलझन का शिकार हूँ। मैं एक दिन मामूल के मुताबिक नमाज अदा करने की गर्ज से जानमाज पर खड़ा था, हालते कयाम में था। अचानक मैंने देखा कि मेरी जानमाज से एक बहुत बड़ा सांप निकल रहा है। वो खतरनाक सांप आगे गुजरने के बजाय सजदा करने वाली जगह पर बैठ गया। मैं जानमाज में कयाम की हालत में खड़ा होकर अपनी तिलावत को तूल देने लगा और मुसलसल अपना ध्यान नमाज में रखने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि मेरा दिल और मेरा ज़मीर मुझे मलामत करने लगा कि तू अपनी जान के डर से, एक हकीर से कीड़े के खौफ से अपनी नमाज से गाफिल हो रहा है। तो मैं आंखें बंद करके अपनी तिलावत को लंबा करता रहा, लेकिन वो सांप अपनी जगह से नहीं हटा।
اپنا فن اٹھائے مسلسل مجھے دیکھتا رہا، لیکن اس کی کسی بھی حرکت سے یہ نہیں لگ رہا تھا کہ وہ مجھ پر حملہ ور ہوگا۔ میں نے بلند آواز سے تلاوت شروع کر دی تو وہ سانپ بھی جھومنے لگا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ یہ سانپ اللہ کے حکم سے مجھے نقصان نہیں پہنچائے گا، تو میں رکوع میں چلا گیا، لیکن میں جیسے ہی رکوع میں جانے کے لیے جھکا تو وہ سانپ ڈر کر پیچھے کی جانب ہو گیا اور مجھے لگا کہ یہ آگے کی طرف منہ کر کے مجھ پر حملہ کرنے لگا ہے۔ بس اسی لمحے میرا نفس مجھ پر غالب آیا اور میں نے اپنی نیت توڑ ڈالی اور میں نے اس سانپ کو ختم کر ڈالا۔ وہ نوجوان امام مسجد سے کہنے لگا کہ اسی بات پر میرا دل مسلسل مجھے ملامت کر رہا ہے کہ اللہ پر یقین اور توکل تیرا بس اتنا ہی تھا کہ ایک سانپ کے ڈر سے اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑے ہونے کے آداب تک بھلا دیے۔ وہ نوجوان کہنے لگا کہ مجھے بتائیے کہ کیا میں نے گناہ کیا ہے؟ امام مسجد اس نوجوان کا اپنے دین سے عشق دیکھ کر مسکرا اٹھے اور اس پر رشک کرنے لگے اور اسے تسلی دی کہ قرآن میں ہے کہ اللہ نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کی جان بچانے کو پوری انسانیت کی جان بچانے کے برابر قرار دیا ہے، اور نماز توڑ کر سانپ مارنا احادیث سے ثابت ہے، اس لیے تم نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے۔ ساتھیوں، ایسی صورتحال میں روایت میں کیا حکم آتا ہے؟ آئیے اب اس پر بات کرتے ہیں۔ جیسا کہ سانپوں کی اکثریت تکلیف دینے والی ہے، اس لیے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسے مارنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 موذی جاندار ہیں حل و حرم میں، جو جہاں بھی مل جائیں مار دیے جائیں۔ سانپ، کوا جس کے سر پر سفید نشان ہوتا ہے، چوہا، پاگل کتا اور چیل۔ سانپ اس قدر تکلیف دہ ہے کہ نماز توڑ کر اسے مارنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز میں 2 کانوں یعنی کہ سانپ اور بچھو کو مار ڈالو۔ گھروں کے سانپ کا حکم کچھ مختلف ہے، اسے پہلے 3 بار گھر خالی کرنے کا حکم دیا جائے، کیونکہ ممکن ہے کہ کسی جن نے سانپ کی شکل اختیار کی ہو۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان سانپوں کو جو گھروں میں رہتے ہیں مارنے سے منع فرمایا ہے، سوائے ان کے جن کی پشت پر کالی یا سفید 2 دھاریاں ہوتی ہیں اور جن کی دم نہیں ہوتی۔ بلا شبہ یہ نظر زائل کر دینے اور عورتوں کا حمل گرا دینے کی وجہ بنتے ہیں۔ اسی طرح ایک نوجوان صحابی کا واقعہ ہے جس کی نئی شادی ہوئی تھی، خندق سے اجازت لے کر گھر آیا تھا، بیوی کو گھر کے باہر دیکھا تو آگ ببولا ہو گیا۔ بیوی نے کہا کہ گھر میں دیکھو کیا ہے۔ نوجوان گھر میں دیکھتا ہے تو دیکھا کہ ایک سانپ کنڈلی مارے بستر پر بیٹھا ہے۔ نوجوان نے سانپ کو نیزے میں بھرو لیا اور گھر کے باہر پھینک دیا، لیکن اس سانپ نے دوبارہ حملہ کر کے اس نوجوان کو مار دیا۔ اس واقعے سے متعلق نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، مدینے میں جن رہتے ہیں جو مسلمان ہو گئے ہیں، پھر اگر تم سانپوں کو دیکھو تو 3 دن تک ان کو خبردار کرو، اگر 3 دن کے بعد بھی نہ نکلیں تو ان کو مار ڈالو، وہ شیطان ہیں۔ علماء نے کہا کہ 3 مرتبہ اجازت کافی ہے، اگر وہ گھر سے نہ نکلیں یا نکل کر دوبارہ آ جائیں تو اسے قتل کر دیں، لیکن وہ سانپ جس کی دم چھوٹی ہو، جس کی پشت پر 2 کالی اور سفید لکیریں ہوں، ان دونوں قسم کے سانپوں کو ہر جگہ اور ہر حال میں قتل کر دیا جائے گا، جیسے کہ اوپر والی روایت میں اس کا ذکر ہے۔ دوستو، ہمارا دین اس قدر رحم دلی کا مذہب ہے کہ موذی جانوروں کو بھی کم سے کم تکلیف سے مارنے کا حکم دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے ساتھ سب سے اچھا طریقہ اختیار کرنے کا حکم دیا ہے، اس لیے جب تم کسی جانور کا قتل کرو تو اسے اچھی طریقے سے قتل کرو، اور جب ذبح کرو تو اچھے طریقے سے ذبح کرو۔ تم میں سے ایک شخص جو ذبح کرنا چاہتا ہے وہ اپنی چھری کی دھار کو تیز کر لے اور ذبح کیے جانے والے جانور کو اذیت سے بچا لے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے دل سے لائک ضرور کر دیں اور اپنے قریبی لوگوں میں شیئر کریں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔